इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं सबसे पहले तो चीफ मिनिस्टर साहब आपको और उसके बाद मियां असलम आपको मुबारक देता हूँ इस प्रोजेक्ट के ऊपर, कायदे आज़म बिज़नेस पार्क पे। इंडस्ट्रियलाइजेशन के बग़ैर कोई भी कौम तरक्की नहीं कर सकती, फर्स्ट वर्ल्ड नहीं बन सकती, थर्ड वर्ल्ड या डेवलपिंग वर्ल्ड से डेवलप्ड वर्ल्ड बन ही नहीं सकती जब तक वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ ना जाए। और ये जो आपने कदम उठाए हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स आपने जो नौ बनाए हैं अब तक, और ये जो आप इंसेंटिव्स दे रहे हैं बिजनेसेस को, ये बहुत बड़ा कदम है सही डायरेक्शन में। हमारा जो किबला है वो अब तक शुरू हुआ था 60s के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर, और हम बाकी खत्ते से आगे थे, और आहिस्ता आहिस्ता हम पीछे रह गए और जो एशियन टाइगर्स हमारे से आगे निकल गए। सिंगापुर जो कोई सोच भी नहीं सकता था कि वो कोई इतना बड़ा हब बन जाएगा इकॉनमी का, वो हमारे देखते देखते वो भी एक 50,000 पर कैपिटा इनकम है आज सिंगापुर की। उसकी वजह यह है कि उन्होंने प्लानिंग की थी। हमारी जो प्लानिंग थी 60s के बाद, हमारी प्लानिंग का सिस्टम ही सारा चला गया, हमारी प्लानिंग कमीशन ही ख़त्म हो गई। जो एक वक्त पे हमारी प्लानिंग कमीशन की वजह से हमारे जो फर्स्ट 5 ईयर इकोनॉमिक प्लान्स थे वो कोरिया, साउथ कोरिया जैसे मुल्क ने लिए, मलेशिया ने लिया, और वो आगे निकल गया वो लेके। लेकिन हमने जो एक वक्त पे एक मिसाल थी डेवलपिंग वर्ल्ड की, हम पीछे रह गए। तो उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि हम आगे का नहीं सोचते। हमारी सिर्फ प्लानिंग होती है कि इलेक्शन कैसे जीतना है, इलेक्शन से पहले कौन सी ऐसी चीज़ करें जो लोगों को नज़र आ जाए, उसको फिर हम अरबों रुपए उसको इश्तिहारात दें, और उसके बाद इलेक्शन उसके ऊपर जीतने की कोशिश करें। ये शॉर्ट टर्म प्लानिंग की वजह से आज पाकिस्तान, जो मेरा ये मान का हिस्सा है कि ये वो मुल्क है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा पोटेंशियल है, इस सारे एरिया से सबसे ज़्यादा पोटेंशियल पाकिस्तान का, जो कि 60s के अंदर नज़र आ रहा था। ये जो प्रेडिक्शंस की जा रही थी 60s में कि पाकिस्तान ये सारे खित्ते को लीड करेगा इकोनॉमिकली, तो ये तो आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया। इसकी लोकेशन भी मैं देख रहा था, बड़ी ज़बरदस्त है, मोटरवे के ऊपर है, परफेक्ट लोकेशन है, 2 हब्स हैं, फैसलाबाद और लाहौर उसके बीच में है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त आपने ये जो इसकी लोकेशन की है। इसके जो भी आपकी उस्मान, जो भी आपके मसले मसाइल होंगे फेडरल गवर्नमेंट से, मैं आपको गारंटी करता हूँ आपके पास एक बड़ा डायनामिक इंडस्ट्रीज़ मिनिस्टर बैठा हुआ है, हमाद अज़हर। हमाद को आपने बताना, और वो उसका काम होगा कि आपके सारे मसले हल करें। मैंने ये रियलाइज़ किया है कि हमारा अनफॉर्चुनेटली सिस्टम जो है, हमारा जो सारा निज़ाम है पाकिस्तान में, जो सारा जिसको रेड टेप कहते हैं, जो गवर्नमेंट जिसका काम होना चाहिए फैसिलिटेट करना प्राइवेट सेक्टर को, वो सारा निज़ाम डीजनरेट करके ख़राब होते होते उधर पहुंच गया है कि वो एक रुकावट बन गया है डेवलपमेंट के सामने। हर किस्म की रुकावट वो यानी जिधर नहीं भी ज़रूरत होती उधर भी रुकावट डाल देते हैं। मुझे तो ऐसे लगता है कि कई दफ़ा एक सिस्टम ऐसा बना हुआ है, वो उसके अंदर एक इनबिल्ट बन गया है कि किसी ना किसी तरह आसानी से किसी को काम नहीं करने देना। और मुझे पूरी तरह अंदाज़ा कभी भी नहीं, जब हम बाहर बैठे हुए थे, जब गवर्नमेंट से बाहर होते हैं, तो मुझे ये अंदाज़ा नहीं था। हम भी सोचते थे, हाँ नज़र आती थी करप्शन है हर जगह, पैसे दो तो काम हो जाता है, नहीं तो नहीं होता, वो तो नज़र आ रहा था। लेकिन क्योंकि हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम था और है, और इंशाअल्लाह पूरा भी होगा, कि हमने इस मुल्क में आम आदमी के लिए घर बनाने हैं, अफोर्डेबल हाउसिंग। हमने जो प्लान बनाया हुआ है कि 50 लाख घर हमने बनाने हैं 5 सालों में, जिनमें से वो घर होंगे जो कि एक आम आदमी जो तसव्वुर भी नहीं कर सकता अपना घर ख़रीदने के लिए, उसके लिए हम आसानियाँ पैदा करें ताकि वो घर बना सकें। तो नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी हमने बनाई। तो उस वक्त मुझे अंदाज़ा हुआ कि किस तरह की रुकावटें हैं सामने। हर मरहले के ऊपर कोई ना कोई रुकावट आ जाती थी। हम कहें चल क्यों नहीं रहा, क्यों नहीं हमारा प्रोजेक्ट आगे जा रहा, तो पता चलता था कोई ना कोई रुकावट आ जाती जिससे वो रुक जाता था।
تو پھر میں نے خود پورا یہ پچھلے 3-4 مہینے کووڈ کے دوران میں نے پوری طرح بیٹھ کے خود اس کو اسپیئر ہیڈ کیا، اور تب مجھے پوری طرح اندازہ ہوا کہ ہم کس طرح کا ہمارا سسٹم کس طرح چوک کرتا ہے ڈیولپمنٹ ہی نہیں ہونے دیتا. کیا عام آدمی، اچھا پیسہ اگر میرے پاس ہے تو میں سارے کام کروا سکتا ہوں رشوت دے کے، لیکن اگر میں وہ جو اصل بیک بون ہوتی ہے اکانومی کی، اسمال اور میڈیم انڈسٹری جو سب سے زیادہ روزگار دیتی ہے، اس کے لیے تو اتنے مشکل انہوں نے سسٹمز بنا دیے ہیں کہ وہ بیچارہ ایک عام آدمی جو جدھر اسمال اور میڈیم سے ہی شروع ہوتے ہیں بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ، ٹائکونز، انٹرپرینرز، لیکن ان کے لیے اتنا مشکل سسٹم بنا ہوا ہے کیونکہ وہ چھوٹی مارجنز پہ آپریٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے جو اسمال اور میڈیم انڈسٹری ہے، تو اس کے لیے اتنا مشکل سسٹم بنا ہوا ہے کہ ان کا سارا انیشیٹو ہی ختم کر دیتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ وہی پاکستانی جاتے ہیں؟ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہوا ہے، ہمارا لیبر کلاس جاتی ہے. میں جب شروع میں جب انگلینڈ گیا پڑھنے کے لیے اور کھیلنے کے لیے، تو میں نے دیکھا ہمارا عام مزدور جاتے تھے وہاں، اور پھر میں نے ان کو ہر تھوڑے سالوں کے بعد دیکھا کہ انہوں نے پہلے اپنی چھوٹی سی دکان بنائی، پھر فیکٹری بنائی. تو کیا وجہ ہے کہ وہ وہاں جا کے ایکسل کر جاتے ہیں، اور کیا وجہ ہے کہ یہاں وہ نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ان کا سسٹم اجازت دیتا ہے. یہ جو سارا ورڈ ہے امریکن ڈریم، یہ امریکن ڈریم کیا ہے؟ امریکن ڈریم یہ ہے کہ امریکہ میں جو بھی آپ ڈریم کریں آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا سسٹم الاؤ کرتا ہے آپ کو کرنے کے لیے، ان کا سسٹم ریوارڈ کرتا ہے، آپ محنت کریں آپ کو پھل ملتا ہے اس کا. یہاں بدقسمتی سے ہمارا سسٹم آہستہ آہستہ ادھر پہنچ گیا کہ یہ رکاوٹ بنا ہوا ہے. تو میں نے یہ کنسٹرکشن کے اندر خاص طور پہ دیکھا، اور پھر میں اب پورا ہیڈ کر رہا ہوں یہ جو ہماری اب جو ہم ہاؤزنگ، یہ جو ہمارا لانچ ہو گیا ہے، اور پہلی دفعہ پاکستان میں اس طرح کے انسینٹیوز دیے گئے ہیں ہاؤزنگ کے اندر، کیونکہ ہم نے رکاوٹیں ختم کی. ہر جگہ FBR کے اندر کوئی رکاوٹ تھی، کوئی ایک ہٹاتے تھے دوسری آ جاتی تھی، کوئی نہ کوئی چیز آ جاتی تھی جو کہ ایک عام آدمی کے لیے اس انڈسٹری کے اندر، کنسٹرکشن کی انڈسٹری میں آگے جانا اس کو روکتی تھی. تو یہ ہمارا اس گورنمنٹ کی سب سے بڑی کوششیں ہوگی کہ ہم موقع دیں اپنے پرائیویٹ انٹرپرائز کو، اپنے بزنسز کو، اپنے انڈسٹریلس کو، کہ وہ پوری طرح اس سسٹم کے اندر اوپر آ سکیں، محنت کریں، اوپر آ سکیں. ان کو گورنمنٹ کا کام ہے فیسیلیٹیٹ کرنا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم آہستہ آہستہ آپ کی رکاوٹیں دور کریں گے. اس کی وجہ سے آہستہ، کیونکہ ایک دن میں تو گورنمنٹ کے سسٹمز، گورنمنٹ کے ادارے ایک دن میں تو ریفارم نہیں ہوتے، لیکن ان کی ریفارمیشن شروع ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس کے رزلٹس. آپ کے لیے آسانیاں ہم پیدا کریں گے. جو ورڈ استعمال کیا جاتا ہے، جو فریز ایز آف ڈوئنگ بزنس، انشاءاللہ آپ کے لیے ہم آسانیاں پیدا کرتے رہیں گے مسلسل. لیکن یہ ایک بڑی بیٹل ہے ایک سسٹم کے اگینسٹ، جو کہ بدقسمتی سے سسٹم وہ بن گیا ہے کہ کسی طرح سلو ڈاؤن کرو اور پیسے بنائیں اس سسٹم میں. یہ جو قائد اعظم بزنس پارک ہے، یہ بڑی زبردست اپرچونٹی ہے اس وقت پاکستان کو. بہت چائنیز کمپنیز ریلوکیٹ کرنا چاہتی ہیں. میں جب چائنا گیا 3 دفعہ گیا، تینوں دفعہ جو چائنیز بزنسز، بڑی بڑی کمپنی سے جو میٹنگز ہوئی، ان سب نے انٹرسٹ شو کیا پاکستان آنے میں. لیکن ان سب نے یہ بھی کہا کہ آپ کے ملک میں جو پروسیجرز ہیں ان کو آپ کو آسان کرنا پڑے گا. اور ہم نے پھر کمپیئر کیا کہ جو دنیا میں باقی پروسیجرز جو ویتنام میں ہیں، ایون بنگلہ دیش میں، وہ جو ہے ان کے پروسیجرز ہمارے سے بہت بہتر ہو چکے ہیں، وہ زیادہ ہے، تو اس لیے وہ کمپنیز وہاں جا رہی ہیں. تو ہم نے اب یہ جو آپ نے جب قائد اعظم بزنس پارک کے اندر جب آپ نے 1 ونڈو آپریشن کیا، تو یہ وہ باہر کی کمپنیز دیکھ رہی ہیں اس طرح کی زونز جدھر کہ وہ انویسٹ کر سکیں. تو میں پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں، آپ کو میں سمجھتا ہوں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ زبردست آپ کا انیشیٹو ہے، اور یہ ریسٹ ایشورڈ کہ ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ہر جگہ آپ کی مدد کرے گی اس کو کامیاب کرنے کے لیے. تھینک یو.